अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आज मैं एक पुरानी वीडियो को सही करके डाल रही हूँ। मैंने पुरानी वीडियो चेक की तो 7 अक्टूबर की वीडियो में मेरी बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। अब क्या कमी रही होगी, ऐसा कैसे हो गया ये पता नहीं। हालांकि यूट्यूब की तरफ से ये बैन है कि कोई भी अपनी वीडियो अपने ही मोबाइल से चेक नहीं कर सकता। हो सकता है घर में किसी का मोबाइल चेक करने के लिए वीडियो ना मिला हो तो उसमें आवाज़ ऐसी ही रह गई हो। हालांकि ज़्यादातर वीडियोस चेक करके ही डाली जाती थी, लेकिन पता नहीं वो कैसे रह गई। खैर, जब मुझे मालूम हो गया कल कि ये इसमें आवाज़ नहीं है तो मैं दोबारा से उसी वीडियो को डाल रही हूँ। मुझे मालूम था कि ये 7 अक्टूबर की वीडियो मैंने कौन सी बनाई थी, ये उसी वीडियो का चैप्टर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और उनके घरेलू हालात के बारे में कि कैसे वो वहाँ रहते थे घर में, उनकी तारीफ़ के बारे में सुनिए प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ इस अल्लाह के लिए है जिसने अपने नबी को हिदायत और दीन हक़ के साथ भेजा, और दुरूद व सलाम नाजिल हो रसूलों के सरदार और रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह ताला की हम्द और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के बाद अक्सर लोग इस ज़माने में गुलू के शिकार हैं। कुछ तो ऐसे हैं कि जिन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस कदर गुलू किया कि अल्लाह की पनाह शिर्क के दर्जे तक पहुँच गए। जैसे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद तलब करना। और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीक़ा कार से बिल्कुल ही गाफिल हैं। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत को ज़िंदगी का मशअल राह बनाया और ना ही इसे रहनुमा समझा। आपकी सीरत तैयबा और लम्हात ज़िंदगी की कुछ बातें पेश की जा रही हैं। नंबर 1, आपकी बाबत इल्म की इंतहा यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूक़ात में सबसे बेहतर हैं। नंबर 2, वो गोरे हैं, उन पर यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह अज़्ज़ व जल की जानिब से नबुव्वत की मुहर सब्त की हुई है जो चमकती है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही देती है। नंबर 3, और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को अपने नाम के साथ मिला लिया, जैसे कि मुअज़्ज़िन 5 वक्त के अज़ान में कहता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को अपने नाम से मुश्तक़ किया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा बुलंद करे। बस अर्श वाला महमूद है और ये अहमद हैं। अगरचे इस दुनिया में हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से महरूम रहे और रोज़ व शब ने हमारे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान दूरियां पैदा कर दी। फिर भी अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इन लोगों के ज़ुमरे में कर दे जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। हमारी आरज़ू है कि हम अपने भाइयों को देखें। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या हम आपके भाई नहीं हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम तो हमारे असहाब हो, हमारे भाई तो वो लोग हैं जो अभी दुनिया में नहीं आए। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मती जो अभी तक इस दुनिया में आए ही नहीं, आप इन्हें क्यों कर पहचानेंगे? आपने फरमाया, भला तुम देखो, अगर किसी शख्स की सफ़ेद पेशानी और सफ़ेद हाथ पाँव वाले घोड़े सिहा मशकी घोड़ों में मिल जाएं तो क्या वो अपने घोड़े नहीं पहचानेगा? सहाबा ने कहा, बेशक वो तो पहचान लेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन आएंगे इस हाल में कि बसबब वुज़ू, यानी इस वुज़ू की वजह से उनके चेहरे, हाथ और पाँव चमकते होंगे और मैं हौज़ कौसर पर उनमें सबसे ज़्यादा पहुँचा रहूँगा। सही मुस्लिम शरीफ। हम अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ गो हैं कि हमें उन लोगों के ज़ुमरे में कर दे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा की तलब में लगे रहते हैं। नेज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत की इत्तबा करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीक़े को अपनाते हैं। और हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हमेशा हमेशा वाली जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफ़ाक़त अता करे
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قد و کاوش کا بھرپور بلند بدلہ عنایت کرے، اور درود و سلام نازل ہو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے تمام اہل و اصحاب پر۔ زیارت ہمیں چاہیے کہ ہم گزرے ہوئے زمانے کی طرف لوٹیں اور گزشتہ صفحات کی ورق درگانی کریں، ہم اسے پڑھیں اور غور و فکر کریں، حروف اور الفاظ کے واسطے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی زیارت کریں، آپ کے گھر میں داخل ہوں اور اس کی حالات سے واقف ہوں اور اس کے حادثات سے آشنا ہوں، اور آپ کی باتوں کو سنیں۔ بیت نبوی میں ہم صرف ایک دن قیام کر کے عبرت حاصل کریں اور آپ کے قول و فعل سے اپنے دل کو منور کریں۔ دور حاضر میں لوگوں کے علم آشکارا ہوئے اور کتب بینی کی کثرت ہوئی، جس کے نتیجے میں لوگ کتب، رسائل، فلم اور دیگر وسائل کے ذریعے شرق و غرب کی زیارت کرنے لگے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی شرعی زیارت کے ان سے زیادہ حقدار ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے ماحول کو غور سے دیکھیں اور جس چیز کی بھی معرفت حاصل ہو اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ ہم فقط بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہم گوشوں کا ملاحظہ کریں گے اور ہم اپنے آپ کو اس کے سانچے میں ڈھالیں گے، نیز اپنے گھروں میں اسے عملی جامہ پہنائیں گے۔ ہم بیتے ہوئے لمحات اور گزرے ہوئے زمانے کی سیر فقط انہیں سننے اور دیکھنے کے لیے نہیں کر رہے ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھ کر اس پر عمل کر کے اور آپ کے طور طریقے پر چل کر آپ کی محبت کو واجب سمجھ کر ہم اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اللہ عز و جل کی رضا و خوشنودی حاصل کریں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ ہم ہر اس چیز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے، اور اپنے آپ کو ہر اس چیز سے بچائیں جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہے۔ نیز ہم ہر اس خبر کی تصدیق کریں جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا ہے۔ اللہ عز و جل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم بجا آوری، نیز آپ کو پیشوا اور نمونہ ہونے کے بارے میں فرمایا۔ آل عمران کی 31 آیت۔ اس کا ترجمہ ہے، کہہ دیجئے اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو میری اطاعت داری کرو، خود اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا، اور اللہ بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الاحزاب کی 21 آیت۔ اس کا مطلب ہے، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ میں عمدہ نمونہ موجود ہے، ہر اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی اور قیامت کے دن کی توقع رکھتا ہے اور بکثرت اللہ تعالیٰ کی یاد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور تابعداری کا ذکر قرآن شریف کے اندر تقریباً 40 مرتبہ دہرایا ہے، اور بندوں کی سعادت اور آخرت کی نجات اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی میں مضمر ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے نساء کی 13-14 آیت، جس کا مطلب ہے، اور جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرے گا اسے اللہ تعالیٰ جنتوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور جو شخص اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے اور اس کی مقرر کردہ حدوں سے آگے نکلے، اسے وہ جہنم میں ڈال دے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور ایسوں ہی کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبت کو ایمان کی چاشنی کے حصول کا سبب بتایا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے اندر 3 باتیں ہوں گی اسے ایمان کی چاشنی مل گئی، یہ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نزدیک دوسرے تمام لوگوں سے محبوب ہوں۔ جس شخص کے اندر 3 باتیں ہوں گی اسے ایمان کی چاشنی مل گئی، یہ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نزدیک دوسرے تمام لوگوں سے محبوب ہوں، چاہے وہ اپنے ماں باپ ہوں، بیٹا ہوں، کوئی بھی ہوں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تم میں کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے باپ بیٹے سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو سیکھیں اور اس پر عمل پیرا ہوں۔
اب آدھی جو رہ گئی ہے وہ انشاءاللہ کل دیکھیں گے. اس کا میں نے پہلے کی جو جتنی بھی تھی اس کی آدھی آج ذکر کی ہے. کل انشاءاللہ آدھا ذکر کل ہوگا. اللہ حافظ.